बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्याज खा लिया करो, मसाना ठीक रहेगा। घर से निकलते वक्त बिस्मिल्लाह शरीफ का वर्द करने से रिस्क की कभी तंगी नहीं आती। खड़े होकर पानी पीने से फेफड़ों और जोड़ों में दर्द होता है। बकरे का गोश्त खाओ, जवानी बरकरार रहेगी। पुदीने की डंडियां चबाने से ताकत आती है। मुर्गी के अंडे को गर्म दूध में कच्चा डालकर पीने से बदन में ताकत आती है। अदरक के उबले पानी की भाप चेहरे पर लिया करो, चेहरा खूबसूरत हो जाता है। हड्डियों से दर्द ना जा रहा हो तो दूध के साथ अजवाइन खाओ, फौरी आराम मिल जाएगा। मूली खाने से कब्ज ठीक हो जाती है। खून की सफाई के लिए अदरक का इस्तेमाल कर लिया करें। बतख के अंडे खाने से कुव्वते बाह में इजाफा होता है। खाने के ऊपर से पानी ना पियो और जब खाना हजम ना हो तो जागते रहो। पुदीना खाने से भूख बढ़ जाती है। अगर आप अपने दिमाग को बेहतरीन रखना चाहते हैं तो नींद जरूर पूरी किया करें। बंद गोभी खाने से मोटापा कम हो जाता है। खारिश में प्याज का रस मसल दो, आराम आ जाएगा। अगर पेट में मरोड़ उठने लगे तो एक चुटकी काला नमक अदरक पर लगाकर चाटने से पेट के मरोड़ खत्म हो जाते हैं। चुकंदर खाने से बदन को ताकत मिलती है। धनिया दिमाग और दिल को ताकत पहुंचाता है। कोई कितना ही अच्छा क्यों ना बन जाए, वो माँ जैसा प्यार नहीं दे सकता। साइंस के मुताबिक छोटी छोटी बातों का भूल जाना इस बात की निशानी है कि आप ज़हीन हो। अगर खाने के बाद सुस्ती महसूस होने लगती है तो 2 खजूरें खा लिया करो। जो औरतें खड़ी होकर कंघी करती हैं वो जल्दी बूढ़ी हो जाती हैं, क्योंकि इससे सीधा दिमाग पर असर पड़ता है। चावल खाकर पानी पीने से पेट फूल जाता है। पेट भरकर खाने से दिमाग कमजोर होगा। केले को फ्रिज में रखने से गुरेज करना चाहिए। केले को दूसरे फलों के साथ नहीं रखना चाहिए, ये दूसरों के साथ लगकर उनको भी खराब कर देता है। नहाने के फौरन बाद धूप में नहीं बैठना चाहिए, इससे बदन पर बारीक दाने निकल आते हैं। रात को सोते वक्त तंग कपड़े पहनकर सोने से कब्ज और गैस का मसला हो जाता है। जैतून के तेल से बदन की मालिश करनी चाहिए। गुस्सा कभी कभी काबिल से काबिल बंदे को भी इंतहाई बेवकूफ बना देता है। मुंह की बदबू गायब करने के लिए दिन में 3 बार सौंफ चबाकर खाएं। केले और अंगूर एक साथ खाने से कभी पेचिश नहीं लगेंगे। गाय का दूध पीने से दिमागी ताकत आती है। लौंग पर नमक लगाकर चूसने से छींकें आना बंद हो जाती हैं। अंगूर खाने से खांसी फौरन रुक जाएगी। चेहरे का रंग दूध जैसा सफेद करने के लिए बेसन और हल्दी मिक्स करके लगाओ। रोजाना 1 खीरा खाओ, कभी जिंदगी में वर्जिश की जरूरत नहीं पड़ेगी। हमेशा बदन चुस्त और तवाना रखना है तो खाने के बाद 1 खजूर खा लिया करो। तेल में अंडा डालकर दही के साथ बालों में लगाओ, बाल बहुत जल्द लंबे हो जाएंगे। सुबह जल्दी जागने से दिमाग तेज हो जाता है। नहार मुंह खीरा खाने से रंग निखर जाता है। अनार खाने से गाल सुर्ख और मोटे होते हैं। घुटनों पर नीम गर्म जैतून का तेल लगाने से घुटने दर्द नहीं करते। मोटी औरतें ये टोटका आजमाएं, खुश हो जाएंगी। अगर निहार मुंह खीरा खा लिया करें तो 80 साल तक दुबली पतली रहेंगी। ज्यादा खाने वाला बंदा बीमारी का मुंतजिर रहे। बकरे के दिल को पकाकर खा लिया करें, आप पर जवानी ता देर रहेगी। पांव की छोटी उंगली पर तेल का मसाज करने से दिमाग तेज हो जाता है। अगर आपको सीने में दर्द होने लगे तो खुश्क मेवाजात खाएं। अगर आपके घर बहुत सारे लाल बेग हैं तो अंडे का छिलका इनके रास्ते में रख दें, वो भाग जाएंगे।
اگر آپ ہمیشہ جوانی چاہتے ہیں اور جلدی بوڑھا نہیں ہونا چاہتے تو چنے کی دال میں سونف ملا کر کھا لیا کریں۔ دودھ پینے کے بعد 1 گھونٹ پانی پینے سے جسم میں طاقت آ جاتی ہے۔ دہی کو بادام کے ساتھ کھانے سے طاقت آتی ہے۔ سبز چائے میں لہسن ڈال کر پینے سے بدن کے ہر حصے میں طاقت بھر آتی ہے۔ دوا کھانے کے بعد چلنا شروع کر دینا جلد آرام آتا ہے۔ روز 1 گاجر کھانے سے 1 گلاس خون بن جاتا ہے۔ کالے زیرے کو منہ میں رکھنے سے مردانہ طاقت آتی ہے۔ جو بندہ چراغ کو پھونک سے بجھاتا ہے اس کو دمہ ہو سکتا ہے۔ چکور کے انڈے ابال کر کھانے سے آنکھیں نشیلی ہوتی ہیں۔ حاملہ ہونے کے لیے جماع کے بعد دائیں جانب لیٹیں۔ نہار منہ جو ٹھنڈا پانی پیتا ہے اس کو ہارٹ اٹیک کا خطرہ ہوتا ہے۔ میٹھی چیزیں جتنی زیادہ کھاؤ گے موت کے قریب ہو جاؤ گے۔ روٹی پر پنیر چھڑکنے سے روٹی سارا دن نرم رہتی ہے۔ توری کا سالن کھانے سے بخار جلدی اتر جاتا ہے۔ دودھ کو گرم پینے سے ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں۔ دودھ میں زیرہ ڈال کر پینے سے پیٹ باہر نہیں آتا۔ نہاتے ہوئے اگر کان میں پانی چلا جائے تو جس کان میں پانی گیا ہو اسے زمین کی جانب جھکائے رکھیں، کان سے پانی باہر نکل جائے گا۔ ناشتے کے بعد 3 خشک انجیر کھانے سے لیکوریا ٹھیک ہو جاتا ہے۔ شہد کا بریسٹ پر مساج کرنے سے بریسٹ کا سائز بڑھتا ہے۔ انگور کے بیج کھانے سے بریسٹ کا سائز بڑھتا ہے۔ بیسن کو پانی میں گھول کر چہرے پر لگائیں، کچھ دیر بعد ہاتھ سے رگڑ کر اتار لیں، چہرے کے فالتو بال ختم ہو جائیں گے۔ اگر آپ کے بال بہت زیادہ جھڑتے ہیں تو ابلتے ہوئے چاولوں کے پانی سے بال دھونے سے بال جھڑنا بند ہو جائیں گے۔ جو شخص بہت زیادہ کمزور ہو اس کو گوشت دودھ میں پکا کر کھلایا کرو، اس سے بہت طاقت بڑھتی ہے۔ پانی پی کر پھل کا استعمال مت کیا کرو کیونکہ اس سے معدے میں درد ہوتا ہے۔ جن لوگوں کے ہاں اولاد نہیں ہوتی وہ دودھ میں شہد ملا کر پیا کریں۔ اخروٹ کھاتے رہیں، اس سے پھل بہری کے سفید داغ ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ شہد کے سوا ہر میٹھی چیز میں زہر ہے اور زہر کے سوا ہر کڑوی چیز میں شفا ہے۔ مٹی کی ہانڈی کو استعمال کے بعد سرسوں کا تیل لگانے سے ہانڈی چٹکتی نہیں ہے۔ گاجر کو ناشتے کے 1 گھنٹے بعد کھانے سے جلد پر خشکی نہیں رہتی اور پھٹی ہوئی جلد بھی ٹھیک ہو جاتی ہے۔ چاکلیٹ کھانے سے ذہنی سکون حاصل ہوتا ہے۔ چاکلیٹ دل کی بیماریوں کو ختم کرتی ہے۔ زکام سے ناک بند ہو گیا ہو تو اجوائن کو ناک کے ساتھ لگا کر سونگھ لیں، ناک فوراً کھل جاتی ہے۔ صبح کو دہی کھانے سے یادداشت اچھی ہوتی ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو فلاح عامہ کے لیے لائک اور شیئر بھی کر دیں، اور اگر آپ کو ہمارا ویڈیو اور ہماری چینل پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب بھی لازمی کر لیں۔ بہت شکریہ۔